हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 8 अगस्त 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल जिसका दूसरा टॉपिक फियर इन ब्रिटेन बरतानिया में खौफ व हिरास पढ़ेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से बरतानिया में नस्ली फसादात शुरू हुए हैं और जिसकी वजह से अक़लियतों के अंदर खौफ व हिरास पाया जाता है। तो अब हम इस टॉपिक को पढ़ते हैं और हमें वहाँ की खबर का पता चलेगा कि वहाँ पर क्या हो रहा है। मोर देन अ वीक, एक हफ्ते से ज़ायद, आफ्टर द ब्रूटल एंड ट्रैजिक स्टैबिंग, जालमाना और सदमाती हमला। स्टैब का मतलब होता है चाकू से या किसी भी नोकीली चीज़ से हमला कर देना, किसी को घोंप देना। ऑफ 3 यंग गर्ल्स इन साउथ पोर्ट, जनूबी बंदरगाह में 3 नौजवान लड़कियों के ऊपर हमला किया गया, चाकू से, खंजर या किसी भी चीज़ से उन्हें घोंपा गया। द यूके कंटिन्यूज टू ग्रैपल, यूके में हाथापाई जारी है। ग्रैपल का मतलब होता है हाथापाई करना। विद वेव्स ऑफ फार राइट रॉइट्स, इंतहा पसंद झगड़ों की लहरों की वजह से, दैट हैव इरप्टेड अक्रॉस द नेशन, जो पूरी कौम में फूट पड़ी हैं। इरप्ट का मतलब होता है अचानक से फूट जाना। इसके लिए आप फ्रेजल वर्ब इस्तेमाल करेंगे ब्रेक आउट। फ्यूल्ड बाय फॉल्स रूमर्स, झूठी अफवाहों ने जलती पर तेल का काम किया। फ्यूल का मतलब होता है भड़काना, जैसे हम कहते हैं जलती पर तेल डालना। तो वो किसने डाला है? फॉल्स रूमर्स, झूठी अफवाहों ने। वो क्या थी? दैट द अटैकर वाज एन एस्लम सीकर एंड अ मुस्लिम, कि हमला करने वाला एक पनाह का मतलाशी और मुसलमान था। एस्लम सीकर का मतलब होता है जो पनाह तलाश करता है। फार राइट ग्रुप्स कंटिन्यू टू प्लान, फार राइट ग्रुप्स कंटिन्यू टू प्लान, इंतहा पसंद ग्रोहों का मंसूबा जारी है। फार राइट का मतलब होता है एक्सट्रीमिस्ट, इंतहा पसंद। किस बात का मंसूबा जारी है? डेमोन्स्ट्रेशंस इन टाउन्स एंड सिटीज अक्रॉस द कंट्री, पूरे मुल्क में कस्बा कस्बा, शहर शहर एहतजाजों का। डेमोन्स्ट्रेशन कहते हैं एहतजाज को। ओवर द पास्ट फ्यू डेज, पिछले चंद दिनों से, दीज डेमोन्स्ट्रेशंस हैव हार्डली बीन पीसफुल, कि ये एहतजाजात बमुश्किल पुरअमन रहे। इन अ ज़ीनोफैब्रिक फ्रेंजी, दूसरे मुल्क के लोगों से खौफ के जुनून में। ज़ीनोफैब्रिक कहते हैं दूसरे मुल्क के लोगों से खौफ। फ्रेंजी कहते हैं पागलपन को, जुनून को, या आर्जी तौर पर जैसे कोई दौरा पड़ता है। द फार राइट इज स्प्यूइंग हेटेड ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, इंतहा पसंद ऑनलाइन और ऑफलाइन नफरत को भड़का रहा है, फैला रहा है। सेप्यू का मतलब होता है चिंगारियों का निकलना या किसी चीज़ का तेज़ी से बहना। इन अटर डिसरिगार्ड ऑफ द रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी को मुकम्मल तौर पे नज़रअंदाज करके। इन अटर का मतलब मुकम्मल तौर पे, डिसरिगार्ड नज़रअंदाज या उसका लिहाज रखे बगैर। द रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी। दे हैव स्मैश्ड विंडोज, उन्होंने खिड़कियों को तोड़ दिया है। बर्न पब्लिक प्रॉपर्टी, अवामी जायदाद को जलाया है। एंड लूटेड शॉप्स, और दुकानों को लूटा है। द कॉन्सिक्वेंस ऑफ दिस सर्च एंड वायलेंस हैव बीन सीवर, तशद्दुद में इस जुनून के नताइज शदीद हैं। कॉन्सिक्वेंसेस नताइज, सर्च कहते हैं जज्बात का एकदम से भड़क जाना। इसके लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे रश, यानी रश ऑफ फीलिंग्स, यानी जज्बात का एक रश पड़ना और इंसान का जो है ना बिफर जाना। सीवर का मतलब होता है शदीद। एथनिक मिनॉरिटीज, नस्ली अक़लियतें। माइग्रेंट्स, हिजरत करने वाले। एंड मुस्लिम्स, और मुसलमान। स्पेशली हिजाब क्लैड वुमेन, खसूसन पर्दे में मलबूस ख़वातीन। आर फीयरफुल, खौफ ज़दा हैं। मास्क्स आर क्वाइटर दैन बिफोर, मस्जिदें पहले से ज़्यादा खामोश हैं। एंड हैव अ हैवी पुलिस प्रेजेंस इन सम एरियाज, और कुछ इलाकों में भारी पुलिस की मौजूदगी है। Many are afraid of repeat of the past week's violence, बहुत से पिछले हफ्ते के तशद्दुद के दोहराए जाने का खौफ का शिकार हैं या उसके दोहराए जाने से खौफ ज़दा हैं। When hotels housing asylum seekers, जब होटलों में रहने वाले पनाह के मतलाशियों पर हमला किया गया। Forcing some to flee into the woods, और कुछ को जंगलों में भगा दिया गया। A Guardian report detailed how far NHS workers,
ایک گارڈین رپورٹ نے تفصیل دی ہے کہ کس طرح سے نیشنل ہیلتھ سروس ورکرز پارٹیکولرلی دوز فرام ابراڈ، خصوصاً وہ جو بیرونی ملکوں سے وہاں پر NHS میں کام کر رہے ہیں یا اس کے ورکر ہیں، دا سچویشن از ڈیپلی انسیٹلنگ، کہ صورتحال انتہائی پریشان کن ہے، انسیٹلنگ پریشان کن۔ ون ایجپشین ڈاکٹر، ایک مصری ڈاکٹر ورکنگ فار دا NHS، جو کہ NHS یعنی نیشنل ہیلتھ سروس کے لیے کام کرتا ہے، ڈسکرائبڈ این انوائرمنٹ آف فیئر اینڈ انزائٹی، اس نے ماحول کو خوفزدہ اور صدماتی یا پریشان کن بتایا ہے۔ دا ہیٹ فل ریٹیرک آن لائن، نفرت انگیز آن لائن تقریر بیان، اینڈ دا پراکسیمیٹی آف اینٹی امیگریشن ڈیمونسٹریشنز، ہجرت کے خلاف جو مظاہرے ہیں ان کی جو قربت ہے، ہیو لیفٹ مینی انٹرنیشنل ڈاکٹرز، اس نے بہت سے بین الاقوامی ڈاکٹروں کو چھوڑا ہے، کنٹمپلیٹنگ دیئر سیفٹی اینڈ فیوچر ان دا UK میں اپنے مستقبل اور تحفظ کے بارے میں سوچنے پر۔ دا امپیکٹ آف دیز رائٹس از ناٹ جسٹ فزیکل، ان فسادات کا اثر نہ صرف فزیکل ہے، جسمانی ہے، اٹ از آلسو سائیکولوجیکل، بلکہ یہ نفسیاتی بھی ہے۔ پرائم منسٹر کیئر سٹارمر فیسز اے کریٹیکل ٹیسٹ آف لیڈرشپ، وزیر اعظم کیئر سٹارمر کو اس وقت ایک اہم قیادت کے امتحان کا سامنا ہے۔ کریٹیکل، اہم، ٹیسٹ، امتحان۔ اٹ از ناٹ سمپلی اے میٹر آف لا انفورسمنٹ، یہ صرف ایک قانون کے اطلاق کا معاملہ نہیں ہے، بٹ آف مورل لیڈرشپ، بلکہ اخلاقی قیادت کا معاملہ ہے۔ اٹ از امپیریٹو، یہ انتہائی ضروری ہے، دیٹ ہز گورنمنٹ ٹیک ڈسیسو ایکشن، کہ اس کی حکومت سخت کارروائی کرے، ٹو quell these riots، ان فسادات کو روکنے کے لیے۔ quell کا مطلب ہوتا ہے روکنا، اینڈ protect those under threat، اور ان کا تحفظ کرنے کے لیے جو خطرے میں ہیں۔ مسٹر سٹارمر ہیز رائٹلی کنڈیمڈ، مسٹر سٹارمر نے صحیح سے مذمت کی ہے، کس بات کی؟ دا ہیٹ فلڈ ریٹیرک، نفرت سے بھرے ہوئے بیانیوں، تقریروں کی، فیولنگ دیز رائٹس، جو ان فسادات کو بھڑکاتے ہیں۔ دا سوئفٹ اریسٹس، تیز گرفتاریاں، انڈیکٹمنٹس فار دا جرم اینڈ کنوکشنز، اور ثبوت الزام، سرو ایز کریٹیکل ڈیٹرنٹس، یہ کام کریں گے بطور اہم مانع کے۔ کریٹیکل، اہم، ڈیٹرنٹس کا مطلب ہوتا ہے مانع، مطلب کہ جب لوگ یہ ساری چیزیں دیکھیں گے تو نصیحت پکڑیں گے، باز آ جائیں گے۔ بٹ مچ مور نیڈس ٹو بی ڈن، لیکن اس سے زیادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ کیا ہے؟ ٹو ریبلڈ ٹرسٹ اینڈ یونٹی ود ان کمیونٹیز، برادریوں کے اندر اعتماد اور اتحاد تعمیر نو کرنے کی۔ ریبلڈ کا مطلب تعمیر نو کرنا۔ دیٹ فار ایئرس ہیو بین ڈیمونائزڈ، جسے سالوں سے بدرو کر دیا گیا ہے یا اس کی روح کو مجروح کر دیا گیا ہے، اینڈ اسکیپ گاٹڈ بائی میوپک اینڈ اپرچونسٹک پالیٹیشنز، اور جس کی ناکامی کا الزام دیا جاتا ہے کچھ کم بصیرت رکھنے والے اور موقع پرست سیاستدانوں کی طرف سے۔ اٹ از ایکولی کروشل، یہ یکساں اہم ہے، ٹو ایڈریس دا نارملائزیشن آف دا فار رائٹ ڈسکورس آن امیگریشن ان بریٹن، برطانیہ میں امیگریشن پر جو انتہا پسندوں کا جھگڑا ہے، یہ نفرت ہے، اس کو نارملائزیشن کرنے کے لیے۔ ایز ایلسویئر ان یورپ، جیسا کہ کہیں اور یورپ میں ہے۔ دس پولیٹیکل ریالٹی ڈیمانڈز اے ریسپانس، یہ سیاسی حقیقت ایک رد عمل یا جواب کا مطالبہ کرتی ہے۔ اٹ از ٹرو دیٹ، یہ بات تو سچ ہے، دا میجورٹی آف بریٹنز ویو دا ریسنٹ ایونٹس ود ریولشن، کہ برطانوی لوگوں کی اکثریت حالیہ واقعات کو نفرت یا خوف کے ساتھ دیکھتی ہے۔ ریولشن کا مطلب نفرت، خوف، اس کے لیے آپ دوسرا ورڈز لگا سکتے ہیں، ریپگننس، ڈسگسٹ، ریپگننس۔ بٹ دا ریوائٹس آلسو ریویل، لیکن فسادات نے یہ بھی ظاہر کیا ہے، دیٹ دا فار رائٹ آئیڈیالوجیز ہیو سگنیفیکنٹلی انفلٹریٹڈ UK پالیٹکس، انتہا پسندی کے نظریات UK کی سیاست میں داخل ہو چکے ہیں، اینڈ ول کنٹینیو ٹو پوز اے چیلنج، اور یہ ایک چیلنج پیدا کرتے رہیں گے۔ پوز کا مطلب پیدا کرنا، کس کے لیے؟
ٹو دا کرنٹ گورنمنٹ، موجودہ حکومت کے لیے، اف ناٹ ڈیلٹ ود کمپریہنسولی، اگر ان سے مکمل طور پر نہ نمٹا گیا، کمپریہنسولی مکمل طور پر۔